ज़कात के मसाइल में ये सवाल किया जाता है कि जो शख्स मक़रूज़ है क्या उसने भी ज़कात अदा करनी है। तो उस शख्स पर ज़रूरी है कि वो अपना हिसाब करे, जितना उसके ज़िम्मे कर्ज़ है वो कर्ज़ माइनस करने के बाद जो कुछ माल उसके पास बचता है, फिर भी अगर वो साहिब निसाब है तो उसको ज़कात अदा करना होगी। मिसाल के तौर पर एक शख्स है कि जिसके पास 10 लाख रुपया मौजूद है लेकिन 1 लाख रुपया उस पर कर्ज़ा है, तो अब अगर वो ये कहे मैं तो मक़रूज़ हूँ, मैंने कर्ज़ अदा करना है लिहाजा मैं ज़कात नहीं अदा करूँगा, तो ये बात उसकी गलत है। वो उस अपने 10 लाख में से 1 लाख को माइनस करके देखे, 9 लाख उसके पास बाकी बचता है, वो साहिब निसाब बनता है, लिहाजा उस पर ज़कात अदा करना ज़रूरी है। तो अब यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि निसाब क्या है। निसाब जो है वो शरीयत ने दो तरह मोटा मोटा जो मुकर्रर फरमाया है वो दो तरह से हम समझ सकते हैं, एक सोने के लिहाज से, एक चांदी के लिहाज से। सोने के लिहाज से तो 7.5 तोले सोना बनता है, उसके वो 7.5 तोले सोना हो उसके पास या उसके बराबर की कीमत हो उसके पास, फिर वो साहिब निसाब है। या दूसरी बात यह है कि 52.5 तोले चांदी हो उसके पास या उसके बराबर उसकी रकम मौजूद हो। अब क्योंकि चांदी सस्ती होती है, सोने की निस्बत बहुत सस्ती होती है, तो हमें यहाँ पाकिस्तान के अंदर रहते हुए बिलखुसूस चांदी के मुताबिक ही अपना निसाब मुकर्रर करना चाहिए। हमें देखना चाहिए कि 52.5 तोले चांदी कितने रुपयों की आती है। मिसाल के तौर पर अगर मोटा सा हिसाब लगाएं, 1000 रुपये के करीब अगर वो उसका हिसाब लगाएं तो तकरीबन ये 52,500 रुपया बनता है। वैसे तो एग्जैक्ट उसकी अमाउंट देखनी चाहिए। तो अगर एक शख्स के पास इतने पैसे हैं और फिर उन पैसों के ऊपर 1 साल भी गुजर गया, वो जायद पड़े रहे उसके पास, तो फिर उस शख्स पर लाजिम है कि वो उनमें से 2.5% वो ज़कात अदा करे। ये उसने हिसाब करना है साल के बाद। अब उस साल का जो हिसाब है ये ज़रूरी नहीं है कि उसने रमज़ान के अंदर ही करना है। वैसे तो आम तौर पर हमारे यहाँ ये हिसाब है रमज़ान के अंदर ही ज़कात निकालते हैं। बात ये है कि जो आदमी मुस्तहिक, आदमी बेचारा गरीब है, अब कब से लॉकडाउन चल रहा है, एक आदमी है उसके घर में राशन नहीं था, तो कोई आदमी अगर ये कहता कि मैंने रमज़ान के अंदर अदा करनी है, पहले नहीं अदा करूँगा, तो ये उसकी ज़हनियत जो है वो दुरुस्त नहीं है। बल्कि उससे चाहिए था कि वो जब जो आदमी मुस्तहिक है उसे वो ज़कात अदा कर दे, अपना हिसाब अगरचे उसने बाद में करना है उसमें से उसको माइनस कर ले जो उसने ज़कात को अदा किया है। लेकिन अगर रमज़ान में अदा करेगा तो हदीस शरीफ के अंदर आता है, रहमत दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स रमज़ान के अंदर नवाफिल अदा करता है अल्लाह उसे फ़राइज़ का सवाब अता फरमाता है, और जो फ़राइज़ अदा करता है अल्लाह उसे 70 फ़राइज़ का सवाब अता फरमाता है। यानी जो आदमी जिस पर ज़कात लाजिम है, जो रमज़ान के अंदर ज़कात अदा करता है, तो अल्लाह उसे 70 गुना ज़ायद सवाब अता फरमाएगा। बहुत अच्छी बात है, वो रमज़ान में ज़कात निकाल ले। लेकिन कायदा कुलिया ये है, मैं आपको उसका कायदा बता देता हूँ, वो चाहे आप कमरी महीनों के लिहाज से यानी मुहर्रम सफ़र के लिहाज से हिसाब बना लें, या फिर आप शमसी कैलेंडर के लिहाज से जनवरी फरवरी का हिसाब बना लें, वो आपकी मर्ज़ी है। मसलन यकम रमज़ान है, एक आदमी हर यकम रमज़ान को अपना हिसाब करता है, वो अपना कैश इन हैंड देखता है, अपने अकाउंट के अंदर देखता है कि पैसे कितने पड़े हुए हैं। मसलन जो पिछला रमज़ान था, यकम रमज़ान को उसके अकाउंट के अंदर, उसके पास, उस घर के अंदर यानी उसकी मलकियत के अंदर जो रुपए थे वो 5 लाख रुपए थे मिसाल के तौर पर। अब इस रमज़ान को उसने देखा कि उसके पास पैसे जो हैं वो 10 लाख हो गए। साल के दरमियान में हो सकता है वो कम होते होते लाख तक पहुंच गए हों, और अब जो है वो चंद दिन पहले ही आते आते उसके पास 10 लाख हो गया। तो उसने यकम रमज़ान का हिसाब करना है कि यकम रमज़ान को उसके पास जितने पैसे थे उसने उस हिसाब से ही ज़कात अदा करनी। इसी तरह जो ताजिर हजरात हैं उन्होंने भी ज़कात का हिसाब ऐसे ही करना है। मिसाल के तौर पर एक आदमी है, उसका कपड़े का कारोबार है, उसने अपनी दुकान के अंदर कोई 15-20 लाख का कपड़ा डाल दिया। अब उसने भी यकम रमज़ान को देखना है, पिछले यकम रमज़ान को अगर उसका जो दुकान का स्टॉक था, हर वो चीज़ जो उसने बेचने के लिए रखी थी, यानी कपड़ा जितना भी था उसके अंदर मौजूद, वो मिसाल के तौर पर अगर 7 लाख का था, और इस रमज़ान के यकम तारीख को उसने हिसाब लगाया कि वो स्टॉक बढ़ते बढ़ते मालियत उसकी 11 लाख बन गई, तो अब उसने ज़कात 11 लाख पर देनी है, ना कि कम रकम पर देनी है। हिसाब उसने हर साल के साल करना है, दरमियान के अंदर अगर कम जायद हो गया है तो उसका उसके ऊपर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। इसी तरह एक बड़ा अहम मसला पूछा जाता है मकानों के हिसाब से। कई लोगों ने किराए पर मकान दिया होता है या एक से ज़ायद उनके मकान होते हैं, प्लाट होते हैं, उनकी ज़कात कैसे अदा होगी? तो ये कुलिया याद रखें, हर वो चीज़ जो बेचने की गरज से है, यानी प्लाट उसने खरीदा है बेचने की गरज से, मशीन उसने कोई खरीदी है बेचने की गरज से, तो उस पर ज़कात है। लेकिन अगर कोई चीज़ उसने मशीन लगाई है बेचने के लिए नहीं,
کپڑا بنانے کے لیے، تو اب اس مشین کے اوپر زکوٰۃ نہیں ہوگی، بلکہ مشین جو پروڈیوس کر رہی ہے، جو بنا رہی ہے، وہ جو بکے گا اس کا یعنی حساب اس نے رکھنا ہے، سٹاک کے اندر جو کپڑا پڑا ہے جو بیچنے کے لیے رکھا ہے، ہر وہ چیز جو بیچنے کے لیے۔ اس طرح اگر اس نے پلاٹ ہے، اس کے بعد 10 پلاٹ ہیں، اس نے دیکھنا ہے وہ جو حساب رکھے گا، اگر اپریل کا حساب رکھتا ہے، 1 اپریل کو اس نے ایک سال دیکھا میرے پاس اتنے پلاٹ ہیں، اتنے مالیت کے ہیں، اگلے 1 اپریل کو اس نے دیکھا اتنے پلاٹ میرے پاس پڑے ہیں جو میں نے بیچنے کے لیے رکھے ہیں، تو ان کی کل جو مالیت ہوگی اس کے اوپر 2.5% اس نے زکوٰۃ ادا کرنی ہے۔ ایسے ہی اگر مکان اس نے کوئی رینٹ پر دیا ہے، مکان اس نے بیچنے کے لیے نہیں رکھا، صرف اس مقصد کے لیے رکھا ہے کہ میں اس سے جو آمدن آئے گی، جو کرایہ آئے گا، وہ گھر کے اپنے اخراجات کے اندر لگاؤں گا، تو اب اس نے مکان کی مالیت کے اوپر زکوٰۃ نہیں دینی، بلکہ اس کرایہ کو دیکھنا ہے، اگر وہ بچ رہا ہے اور اس کے کیش ان ہینڈ کے اندر اضافہ کر رہا ہے تو پھر وہ سال کے بعد جو حساب کرے گا اس کے اندر اگر وہ آ گیا تو زکوٰۃ ادا کرے گا۔ لیکن اگر جیسے کئی حضرات ہیں وہ کرایہ آتا ہے دکانوں کا، مکانوں کا، وہ ویسے ہی خرچ ہو جاتا ہے، وہ جمع ہی نہیں ہوتا، سال ہی نہیں گزرتا، تو ان کے اوپر زکوٰۃ دینا کوئی لازم نہیں ہوتا۔ ایک اہم مسئلہ اس ضمن میں یہ پوچھا جاتا ہے کہ جو سونا ہوتا ہے خواتین کے پاس، جو زیور ہوتا ہے، اس کی زکوٰۃ اب کس نے ادا کرنی ہے؟ خاتون نے ادا کرنی ہے یا اس کے شوہر نے ادا کرنی ہے؟ تو قاعدہ بڑا صاف اور واضح ہے، جو مالک ہے اس نے ادا کرنی ہے۔ اگر تو خاتون اس سونے اور چاندی کا مالک اپنے شوہر کو بنا دے تو اس کی ملکیت میں دے دے، اب شوہر کے ذمے ہے، وہ جیسے بھی اس نے زکوٰۃ ادا کرنی ہے وہ اس میں سے بیچ کر ادا کرے یا ویسے ادا کرے۔ لیکن اگر خاتون رکھتی بھی اپنے پاس ہے اور کہتی ہے میں نے اپنے شوہر کے حوالے بھی نہیں اس کو کرنا، تو اب اس خاتون پر لازم ہے کہ اس نے اس کی زکوٰۃ ادا کرنی ہے۔ حدیث شریف کے اندر آتا ہے، رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے خاتون کو دیکھا، اس نے کڑے پہنے ہوئے تھے، حضور نے فرمایا کیا اس کی زکوٰۃ ادا کی ہے تو نے؟ یعنی حضور نے توجہ دلائی کہ تو نے پہنے ہیں، زکوٰۃ بھی تو نے ہی ادا کرنی ہے، اب کوئی اور نہیں ادا کرے گا۔ اچھا، ایک اور اس ضمن کے اندر یہ بات ہوتی ہے، لوگ اپنے بچیوں کے لیے سونا اکٹھا کر لیتے ہیں، وہ کہتے ہیں ہماری بچی ہے، اس کی جب شادی ہوگی، بیاہ ہوگا تو ہم اس کو بنا کے دے دیں گے، تو اب وہ کہتے ہیں یہ تو بچی کا ہے، یہ تو ہمارا ہے ہی نہیں۔ یہ بھی ذہن جو ہے وہ ان کا درست کرنے کی ضرورت ہے کہ سوچ یہ ہونی چاہیے جو شریعت ہمیں بتلاتی ہے کہ جس کی ملکیت میں، جب تک وہ والدین کی ملکیت میں ہے، وہ والدین کا ہے، والدین پر لازم ہے، یعنی باپ ہے تو اس پر لازم ہے کہ اس نے اس جو سونا ہے اس کو بھی اپنی ملکیت کے اندر شمار کرنا ہے، اور سال کے بعد جو حساب کرنا ہے اس کے اوپر زکوٰۃ ادا کرنی ہے۔ بہت اہم عبادت ہے۔ ہم دیکھتے ہیں قرآن پاک میں اللہ رب العزت نے جہاں جہاں پر اقیم الصلاۃ فرمایا ہے وہاں پر وآتوا الزکاۃ بھی فرمایا ہے، یعنی اہل ایمان کی یہ نشانی ہے کہ وہ نماز کو بھی ادا کرتے ہیں اور زکوٰۃ کو بھی ادا کرتے ہیں۔ ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ جتنے بھی احباب جو اتنی مالی حیثیت رکھتے ہیں کہ وہ زکوٰۃ ادا کرنے کے مستحق بنتے ہیں، ان پر لازم ہے کہ وہ زکوٰۃ ادا کریں، اور اس بات کو یاد رکھیں کہ اللہ نے جو ان کو مال دیا ہے اس مال سے اپنی آخرت کو بنائیں۔ اور ہم دیکھتے ہیں صحابہ کرام میں سے خصوصاً حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ عنہ کو جتنی مرتبہ بھی رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کی خوشخبری سنائی ہے نا، وہ ان کے مال کی وجہ سے سنائی ہے۔ یعنی اگر زمین مسجد نبوی کی کم پڑ گئی، انہوں نے خرید کر دی، اپنا مال خرچ کیا، جنت کے مستحق بنے۔ اگر مسلمانوں کو پانی کی ضرورت تھی تو اپنے پیسوں سے وہ کنواں خرید کر دیا، صاف اور شفاف میٹھے پانی کا، جنت کے مستحق بن گئے۔ اور اگر جہاد کے اندر مال کی ضرورت تھی، حضور کے قدموں میں پیش کر دیا، حضور ان کی اشرفیوں کے اندر ہاتھ ڈالتے، ان کو اچھالتے اور خوش ہوتے اور فرماتے کہ آج کے بعد عثمان کو اس کا کوئی عمل نقصان نہیں پہنچائے گا، یعنی کہ ان کے مال نے ان کو جنتی بنانے کے اندر کتنا اہم کردار ادا کیا ہے۔ لہذا مالداروں کو یہ بات سوچنی چاہیے کہ وہ جو اللہ نے اپنا فضل کرتے ہوئے ان کو مال کی نعمت سے نوازا ہے، ان کو چاہیے کہ وہ اللہ کے مخلوق کے اوپر خرچ کریں اور اخروی زندگی کے اندر اجر و ثواب کے مستحق بنیں۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔